अस्सलाम वालेकुम। इंट्रोडक्शन टू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन मैनेजमेंट का 26th लेक्चर है। उम्मीद है आप सब पढ़ाई में मसरूफ़ होंगे और दिलचस्पी से अपना जो ये कोर्स है वो पढ़ रहे होंगे और आपको इसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो क्लियर अब तक होते जा रहे होंगे। आज हम जो टॉपिक शुरू करेंगे वो है पब्लिक फ़ाइनेंस। पब्लिक फ़ाइनेंस का ये जो टॉपिक है ये तकरीबन 4 या 5 लेक्चर्स पे मुश्तमिल होगा। ये मैं आपको बताती चलूँ कि जो पब्लिक फ़ाइनेंस हम इस तारफ़ी कोर्स में पढ़ रहे हैं ये सिर्फ़ उसका एक बहुत ही यूँ कहना चाहिए बेसिक कॉन्सेप्ट्स हम यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। जैसे मैंने HRM के बारे में कहा था कि HRM जो टॉपिक हमने पढ़ा था वो भी एक सेमेस्टर का पूरा कोर्स होता है। इसी तरह से पब्लिक फ़ाइनेंस जो है ये भी एक सेमेस्टर का कोर्स है, लेकिन आप यूँ समझिए कि इस सेमेस्टर के कोर्स को हम चंद लेक्चर्स पर इसको सिर्फ इंट्रोड्यूस कराएंगे। तो ये हम आज इस लेक्चर को देखते हैं कि हम बेसिक कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो क्या क्या चीज़ें जो हैं आज के लेक्चर में कवर करेंगे। सबसे पहले हम कॉन्सेप्ट्स ऑफ पब्लिक फ़ाइनेंस कि पब्लिक फ़ाइनेंस का बेसिक कॉन्सेप्ट जो है वो क्या है। फिर हम आज के लेक्चर में जो बात करेंगे वो ये देखेंगे कि प्राइवेट फ़ाइनेंस और पब्लिक फ़ाइनेंस में क्या फ़र्क है और क्या चीज़ें जो हैं वो एक सी हैं। फिर हम कुछ डेफिनेशंस भी देंगे पब्लिक फ़ाइनेंस की और इसके जो डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं पब्लिक फ़ाइनेंस के उसके बारे में भी बात करेंगे। वी आर जस्ट बिल्डिंग दी बेसिक फाउंडेशन फॉर पब्लिक फ़ाइनेंस। तो ये आज का लेक्चर है और इसमें हम ये इसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स यानी डेफिनेशंस कवर करेंगे और फिर हम इसके कंपोनेंट्स डिस्कस करेंगे कि पब्लिक फ़ाइनेंस के कौन कौन से ब्रॉड एरियाज़ हैं और उसके बाद हम सिमिलैरिटीज़ और डिससिमिलैरिटीज़ बिटवीन पब्लिक एंड प्राइवेट फ़ाइनेंस की बात करेंगे और फाइनली हम अपना लेक्चर जो है वो कंक्लूड करेंगे इससे कि क्या रोल है गवर्नमेंट का इकोनॉमी में। तो थोड़ी सी बात करते हैं बैकग्राउंड की। पब्लिक फ़ाइनेंस की कुछ बैकग्राउंड हमने उस वक्त इंट्रोड्यूस की थी और जैसे आप स्लाइड में देख रहे हैं कि एक कॉन्सेप्ट जिसको आइटैलिक्स में लिखा गया है नॉन एक्सक्लूडेबल, यानी पब्लिक गुड्स जो होती हैं वो नॉन एक्सक्लूडेबल होती हैं। एंड एज यू वुड सी ऑन द स्लाइड इट सेज when we made the distinction between public and private sector, we said that public goods are non-excludable whereas private goods are excludable. और इसकी मिसाल यूँ है कि जब हम excludable और non-excludable कहते हैं तो excludable का मतलब ये है कि कुछ लोगों को उसमें अगर वो इस्तेमाल करने की इजाज़त तो नहीं कहना चाहिए कि वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। प्राइवेट गुड्स जो है वो उसी को बिलोंग करती हैं जो उसका ओनर होता है। पब्लिक गुड्स में ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं है कि कोई एक इंडिविजुअल उसमें किसी गुड का ओनर यानी किसी चीज़ का ओनर जो है वो एक इंडिविजुअल नहीं होता, उसके ओनरशिप जो है लाइज विद द गवर्नमेंट। दूसरी जो हमने कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया था नॉन एक्सक्लूडेबल और दूसरा कॉन्सेप्ट था नॉन राइवल। नॉन राइवल या नॉन डिविजिबल का जब हम कॉन्सेप्ट बात करते हैं तो ये अगेन इसकी मिसाल यही है कि आप इसको कोई और जो है वो इसका राइवल या कंपैटिटर नहीं है। इधर राइट ऑफ ओनरशिप या प्रॉपर्टी राइट्स जो हैं वो इंडिविजुअल के हैं। यहाँ पे आपके सामने स्लाइड में एक मिसाल दी हुई है और ये मिसाल इस तरह है कि अगर कोई शख्स एक मोटर बाइक ख़रीदता है राइट, तो वो उसकी अपनी मोटर बाइक होती है, वो उसको ओन करता है, वो उसको परचेज़ करता है क्योंकि उसने उसके ओनरशिप के राइट्स जो हैं या प्रॉपर्टी राइट्स जो हैं वो पैसे देकर उसको वो ख़रीद लिए हैं और वो ओनरशिप राइट्स जो हैं उसने वो ले लिए हैं। वेयरएज़ अगर हम किसी पब्लिक गुड की बात करते हैं, हम अपने इर्द गिर्द देखें बेशुमार पब्लिक गुड्स जो हैं वो हमें नज़र आती हैं और इसमें मिसाल हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट की भी दे सकते हैं, इसमें मिसाल हम सड़कों की दे सकते हैं, हम यूटिलिटीज़ की दे सकते हैं, इसमें किसी की ओनरशिप जो है वो नहीं है। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है ऑफ ए पब्लिक गुड एंड ए प्राइवेट गुड।
نا جب گڈس جو ہیں ان کو پروڈیوس کیا جاتا ہے، مثال کے طور پہ ہم جیسے پچھلے ایگزامپل کو اگر آپ دیکھیں کہ ہم نے یہ کہا کہ موٹر بائک جو ہے وہ ایک پرائیویٹ گڈ ہے، ویئر ایز روڈز دے آر پبلک گڈ. تو پبلک گڈس کو یا پرائیویٹ گڈس کو پروڈیوس کرنے کے لیے کچھ ریسورسز چاہیے ہوتی ہیں، یعنی آپ کو کچھ فائنینسنگ چاہیے ہے اس کے لیے، اور کہاں سے پرائیویٹ اونرشپ جو ہے وہ کہاں سے فائنینسز ریز کرتا ہے، اور جو پبلک ہے وہ کہاں سے جو فائنینس ریز کرتی ہے، اس کو ہم کہتے ہیں جو پبلک گڈس کو پروڈیوس کرنے کے لیے ہم ریسورسز یا گورنمنٹ ریسورسز جنریٹ کرتی ہے، اس کا تعلق ہوتا ہے پبلک فائنینس سے. پبلک فائنینس کا تعلق ہے فائنینسز ٹو بی ریزڈ بائی دی گورنمنٹ، اور جیسے آپ سلائیڈ میں دیکھ رہے ہیں it says public finance is related to the financing of government activities and can be defined as a subject which discusses financial operation of the fisc. اور fisc کو italics میں لکھا ہے، اور اس کا مطلب fisc کا مطلب ہے ٹریجری یعنی خزانہ. یہ فسکل پالیسی بھی کہا جاتا ہے، جب ہم فسکل پالیسی کا ورڈ بھی پبلک فائنینس کے کانٹیکسٹ میں استعمال کرتے ہیں، اور یہ صرف فسکل پالیسی جو ہے وہ گورنمنٹ کی پالیسی ہوتی ہے. فسکل پالیسی پرائیویٹ سیکٹر کی پالیسی نہیں ہوتی ہے کیونکہ اس کا تعلق خزانے سے ہے. تو جو گورنمنٹ کے خزانے کو جس طرح سے مینیج کیا جاتا ہے یا جس طرح سے اس کو لک آفٹر کیا جاتا ہے، اس سے جو ریلیٹڈ اسٹڈیز ہے دیٹ از کالڈ پبلک فائنینس، اور اٹ از کالڈ فسکل پالیسی آف دا گورنمنٹ. اب ہم کچھ کانسیپٹس اور ڈیفینیشنس کی بات کریں گے، اور کس طرح سے پبلک فائنینس کو ڈیفائن کیا ہے. مختلف آتھرز نے اس کی کیا ڈیفینیشنز دی ہیں. مور اور لیس آپ دیکھیں گے جب ڈیفینیشنز تو یہ پتہ چلے گا کہ یہ ڈیفینیشنز جو ہیں یہ آپس میں ملتی جلتی ہیں. فرق صرف اتنا ہے کہ مختلف آتھرز نے یا مختلف لوگوں نے جو کہ فسکل پالیسی یا پبلک فائنینس کے اوپر جنہوں نے کام کیا ہے وہ اس کو ڈفرینٹ ورڈز کے تھرو ڈیفائن کرتے ہیں. تو پہلا جو اس کو ڈیفائن کرنے کا اس کی ڈیفینیشن ہے دیٹ ریلیٹس ٹو دیٹ پبلک فائنینس ڈیلز ود دا فائنینس آف دا گورنمنٹ. دا فائنینسز آف دا گورنمنٹ انکلوڈ دا ریزنگ اینڈ ڈسپرسمنٹ آف گورنمنٹ فنڈس. یعنی اس میں دو چیزوں کا جو ہے کانسیپٹ یہاں پہ انٹروڈیوس کیا ہے. ایک ہاؤ ٹو ریز یا ہاؤ ٹو جنریٹ ریسورسز، اور دوسرا ہے ڈسپرسمنٹ. ڈسپرسمنٹ کا مطلب ہے کہ کس طرح سے یہ وسائل جو ہیں وہ استعمال ہوتے ہیں، یعنی خرچ کس طرح سے گورنمنٹ جو ہے فنڈز ریز کرتی ہے، ریسورسز جنریٹ کرتی ہے، اور کس طرح سے ان کو استعمال کرتی ہے یا اسپینڈ کرتی ہے. یہ اس کی پہلی ڈیفینیشن ہے. دو اور ڈیفینیشنز آپ دیکھ رہے ہیں، اور یہ دو ڈیفینیشنز بھی اگین آپ کو اس کانسیپٹ کی پبلک فائنینس کے کانسیپٹ کی وضاحت کرتی ہیں. پہلی جو ڈیفینیشن ہے وہ کارل ویلم کی ہے. According to this definition, it says that the term public finance is confined to the study of funds raised by the government to meet the cost of government. Cost of government کو italics میں دیا ہے. اس کا یہی مطلب ہے کہ جب ہم پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ گورنمنٹ ایکسپینڈیچر کو کمپیئر کرتے ہیں تو پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ ہمیشہ جو بھی گڈس یا سروسز پروڈیوس کرتا ہے اس کے لیے the private sector uses the word cost. یعنی ہر چیز جو پروڈیوس کی جاتی ہے اس کی ایک کاسٹ ہوتی ہے یعنی قیمت ہوتی ہے. اور گورنمنٹ صرف اس چیز کو کہ ہم پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ کمپیئر کر رہے ہیں تو گورنمنٹ کی بھی جو کاسٹ ہے اس کو اس میں گڈس اور سروسز پروڈیوس کرنے میں جو گورنمنٹ پیسہ خرچ کرتی ہے اس کو اس نے کور کرنے کی اس ڈیفینیشن میں کوشش کی ہے. دوسری ڈیفینیشن ہے دا سبجیکٹ میٹر آف پبلک فائنینس ڈیلز ود ناٹ اونلی دا وے ان وچ پبلک ٹریجری آپریٹس اٹ آلسو ڈیلز ود دا ریپرکشن آف پالیسیز اڈاپٹیڈ. یعنی اس میں آتھر نے یہ بات بتانے کی کوشش کی ہے کہ پبلک فائنینس یا فسکل پالیسی یا گورنمنٹ کے جو
पैसे से जो एक्सपेंडिचर से चीज़ें ताल्लुक़ रखती हैं, उसका ताल्लुक़ ना सिर्फ इस चीज़ से है कि गवर्नमेंट रिसोर्सेज कैसे जनरेट करती है, यानी उसकी जो इनकम है वो कहाँ से आती है। यही सिर्फ चीज़ देखने की नहीं है पब्लिक फाइनेंस में, बल्कि जो अहम चीज़ देखने की ये है, और जो जब भी पब्लिक फाइनेंस का डीपर एनालिसिस किया जाता है या उसको फर्दर स्टडी किया जाता है और उसकी कॉम्प्लेक्स डायमेंशंस को देखा जाता है, तो उसमें ये भी स्टडी किया जाता है और एनालाइज किया जाता है कि गवर्नमेंट की जो फिस्कल पॉलिसी है वो उसके उन पॉलिसीज़ के असरात क्या हैं, यानी उसकी रिपरकशंस और उसकी इम्प्लिकेशंस क्या हैं। और ये हम आगे चल के एक आपको जब एज वी विल डेवलप दिस कॉन्सेप्ट ऑफ पब्लिक फाइनेंस, तो हमें ये पता चलेगा कि जो भी हुकूमत टैक्सेस लगाती है या टैक्सेस में छूट देती है, तो इसके किस तरह से असरात जो हैं इकॉनमी पर पड़ते हैं। तो यहाँ पे ये बात कहना मकसूद है कि गवर्नमेंट की जो फिस्कल पॉलिसीज़ हैं वो सिर्फ इस चीज़ से रिलेट नहीं करती कि गवर्नमेंट कैसे अपनी इनकम जनरेट करती है, बल्कि उस इनकम जनरेट करने के प्रोसेस में जो उनके असरात इकॉनमी पे पड़ते हैं उसके बारे में भी पब्लिक फाइनेंस जो है वो डील करता है। मस्ग्रेव is the author who has written a book on public finance, introduction to public finance, और ये he has done a lot of work in this area of public finance. इसके कहने के मुताबिक the government sector as a public household is like a public household and it should be treated like a public household. Therefore, the objective of any household would be as follows, and he treats government as a household. Household से मुराद के जैसे एक घर है, एक हाउसहोल्ड होता है, उसमें एक कुछ इनकम की ज़रूरत है और उसके कुछ एक्सपेंडिचर्स हैं, इसी तरह से गवर्नमेंट भी एक हाउसहोल्ड है और उसके भी कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं। और उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? हाउसहोल्ड के ऑब्जेक्टिव्स से यकीनन वो मुख्तलिफ हैं, और उसकी वजह ये है कि गवर्नमेंट का स्फीयर ऑफ एक्टिविटी जो है इट इज़ मच वाइडर, एंड द टाइप ऑफ पीपल दैट इट इज़ डीलिंग इन द इकोनॉमी is much different. There is a large variety, a different variety of people who are in the economy, who live in the economy, who contribute to the economy. Therefore, the objectives of government fiscal or policy or public finance are different. And as Musgrave says, according to him, क्या हैं objectives government के? As follows: allocation of resources एट मार्केट फेलियर। ये कॉन्सेप्ट मार्केट फेलियर का जो है ये आपको पहले भी इंट्रोड्यूस किया गया है, और यहाँ पे जब हम कहते हैं कि गवर्नमेंट की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है विच इज़ एलोकेटिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी जितने भी वसाइल हैं इकॉनमी में उनको गवर्नमेंट जो है एलोकेट करती है। और एलोकेशन की वजह क्या होती है? उसकी वजह ये होती है कि मार्केट जो है वो उसका फंडामेंटल प्रिंसिपल है कि वो डिमांड और सप्लाई की बुनियाद पर गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस करती है, यानी वो गुड्स प्रोड्यूस करेगी जिनकी डिमांड है, और जिन गुड्स की डिमांड नहीं है इकॉनमी या मार्केट वो गुड्स या सर्विसेज प्रोड्यूस नहीं करेगी। लिहाजा इसका इम्पैक्ट ये होगा कि मार्केट फेलियर इस कॉन्टेक्स्ट में कहा जाता है कि मार्केट रिसोर्सेज को बराबर तरीके से इकॉनमी में डिस्ट्रीब्यूट नहीं करती है, यानी जो लोग जिनकी परचेजिंग पावर है वो तो गुड्स और सर्विसेज की डिमांड करेंगे तो मार्केट प्रोड्यूस करेगी, लेकिन जिनके पास परचेजिंग पावर नहीं है या जिनकी इनकम्स बहुत कम हैं या इनकम्स उनकी इस हद तक नहीं है कि मार्केट उसको रिस्पॉन्ड करे, देयरफॉर द मार्केट इज़ नॉट गोइंग टू रिस्पॉन्ड। Here comes the responsibility of the government, and that responsibility of the government is to invest or to give resources to the areas where market is not providing resources. So, it allocates resources where the market is not
responding. तो दूसरा ऑब्जेक्टिव जो पब्लिक फाइनेंस या फिस्कल पॉलिसी का है, दैट इज डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम एंड वेल्थ थ्रू टैक्सेस, ट्रांसफर, कंजम्पशन टैक्स. यानी दूसरा ये है कि इनकम को डिस्ट्रीब्यूट करना है विद इन द इकोनॉमी. और डिस्ट्रीब्यूशन का कॉन्सेप्ट जो है वो इससे रिलेट करता है कि जिनके पास ज़्यादा दौलत है या ज़्यादा सरमाया है, उनके सरमाए को टैक्स किया जाए और उस टैक्स से जो रकम हासिल होगी उसको उन लोगों पे खर्च किया जाए जिनकी इनकम या वेल्थ जो है वो इतनी ज़्यादा नहीं है. लिहाजा जो लोग जिनकी इनकम्स लो हैं उनको उनके बराबर नहीं तो उनके गैप को कम किया जाए बिटवीन द हाई इनकम एंड द लो इनकम. सो इट डिस्ट्रीब्यूट्स. गवर्नमेंट की जो पब्लिक फाइनेंस का ऑब्जेक्टिव है कि वो इनकम को डिस्ट्रीब्यूट करे विद इन द इकोनॉमी. नाउ द थर्ड objective of the government is stabilization of prices and employment. और ये जो ऑब्जेक्टिव है पब्लिक फाइनेंस का, ये एक बहुत ही अहम ऑब्जेक्टिव है इस सेंस में कि किसी भी इकोनॉमी में या किसी भी मुल्क की इकोनॉमी में जब प्राइसेस बढ़नी शुरू होती हैं और अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा होती है तो इसका आपस में रिलेशनशिप है. रिलेशनशिप ये है कि जब अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ती है किसी इकोनॉमी में तो लोगों की जो परचेजिंग पावर है वो कम हो जाती है, बिकॉज इफ़ पीपल आर नॉट गोइंग टू हैव जॉब्स तो उनकी इनकम नहीं होगी और इनकम अगर नहीं है तो वो चीज़ें को ख़रीद नहीं सकते. तो एक तरफ तो गवर्नमेंट की ये जिम्मेदारी है कि वो अनएम्प्लॉयमेंट को रिड्यूस करे और दूसरी तरफ ये है कि जो प्राइसेस हैं, कीमती अशिया की जो मुख्तलिफ ख़ास तौर पे खाने पीने की जो अशिया है या रोज़मर्रा के इस्तेमाल में जो चीज़ें आती हैं और जो कॉमन मैन जो है ख़ास तौर पे जिनको जो उसके इस्तेमाल में आती हैं, उनकी कीमतों को ख़ास तौर पे स्टेबलाइज रखे. स्टेबलाइजेशन से मतलब ये है कि इन्फ्लेशन को बढ़ने ना दे. ये तो कॉमन सेंस की बात है कि जब हम इन्फ्लेशन की बात करते हैं तो इसका मतलब ये है कि कीमतें जो है वो बहुत ज़्यादा हैं और लोगों की क़ुव्वत ख़रीद जो है इन्फ्लेशन से कम हो जाती है. तो आप देखें कि ये दोनों चीज़ें, प्राइसेस और एम्प्लॉयमेंट जो है, ये आपस में इंटर रिलेटेड हैं कि अगर लोगों की अगर हुकूमत अनएम्प्लॉयमेंट को रिड्यूस करेगी तो लोगों की क़ुव्वत ख़रीद जो है वो बढ़ेगी और प्राइसेस जो हैं वो स्टेबलाइज रहेंगे. यानी दोनों चीज़ों का बैलेंस करना जो है ये भी पब्लिक फाइनेंस का एक ऑब्जेक्टिव है. अब हम देखेंगे कि कंपोनेंट्स क्या हैं पब्लिक फाइनेंस के. कंपोनेंट्स से मुराद ये है कि जो इस पब्लिक फाइनेंस का जो एरिया है वो कितना वसी है या वो कौन कौन सी चीज़ों को कवर करता है. अब जैसे आप स्लाइड में देख रहे हैं, ये बात इस यहाँ पर बताई जा रही है कि इट मस्ट बी मेंशन्ड हियर दैट द गवर्नमेंट ऑपरेट्स एट 3 levels and the subject of public finance looks into financial problems and policies of government at different levels and studies intergovernmental financial relation. Again इस चीज़ को हाईलाइट करने के लिए कि इंटरगवर्नमेंटल कॉन्सेप्ट क्या है और इसमें फाइनेंशियल रिलेशंस जो हैं वो बहुत अहम हैं. कौन सी 3 लेवल्स हैं गवर्नमेंट की? जो 3 लेवल्स गवर्नमेंट की हैं वो आपके सामने स्लाइड में हैं. यानी और इस चीज़ का हमने बारहा ज़िक्र भी किया कि फाइनेंशियल जो 3 लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट हैं वो है एक फेडरल, ऑफ कोर्स द फेडरल गवर्नमेंट, और दूसरा लेवल जो है प्रोविंशियल लेवल्स हैं और तीसरा लोकल या डिस्ट्रिक्ट लेवल है. अब इनका पब्लिक फाइनेंस से क्या ताल्लुक़ है? यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करना ज़रूरी है कि फेडरल गवर्नमेंट जो है वो उसकी एक, जैसे हमने स्ट्रक्चर ऑफ द गवर्नमेंट में पढ़ा कि उसका एक ऑक्यूपेशनल ग्रुप, बहुत बड़ा ग्रुप 2 हैं, यानी इनकम टैक्स ग्रुप, वो अफसरान जो जब भी गवर्नमेंट किसी चीज़ पे टैक्स लगाती है तो उनकी ज़िम्मेदारी है कि वो टैक्स को कलेक्ट करें. और दूसरा कस्टम्स ग्रुप की हमने बात की, जो कस्टम्स का शोबा है गवर्नमेंट का,
وہ جو کسٹمز کے ٹیکسز ہیں یعنی جو چیزیں ملک کے اندر آتی ہیں اور جن کے اوپر کچھ ڈیوٹیز یا ٹیرفس لگے ہوئے ہیں ان کے تھرو جو ریونیوز گورنمنٹ کلیکٹ کرتی ہے تو وہ ایک علیحدہ شعبہ ہے. تو یہ تمام وسائل جو ہے وہ سینٹرل گورنمنٹ ان کو کلیکٹ کرتی ہے, یعنی ٹیکسز کو سینٹرل گورنمنٹ کلیکٹ کرتی ہے. اس میں جب سینٹرل گورنمنٹ ٹیکسز کلیکٹ کرتی ہے تو اس کی بینگ اے فیڈریشن, اور فیڈریشن کا کانسیپٹ یہ ہے, وہ ہم آگے اس کے تفصیل میں پڑھیں گے کہ اس کا بیسک کانسیپٹ کیا ہے اور اس کی پرنسپلز کیا ہیں, لیکن یہاں پہ صرف اس بات کو انٹروڈیوس میں کروں گی کہ فیڈریشن کا کانسیپٹ یہ ہے کہ دیر آر ویریس کمپوننٹس یا کانسٹیٹیوئنٹ یونٹس وچ فارم ون سینٹرل ون فیڈریشن. یعنی پاکستان کی فیڈریشن کیا ہے, اس کے 4 صوبے, جیسے آپ نے کانسٹیٹیوشن میں دیکھا تھا 4 صوبے, اور فیڈرلی ایڈمنسٹریڈ ٹرائبل ایریاز جن کو فاٹا کہا جاتا ہے, اور پھر ناردرن ایریاز اور کیپٹل ٹیریٹری. یہ تمام یونٹس جو ہیں یہ ملا کے ایک فیڈریشن ہے. تو گورنمنٹ جب سینٹر کی گورنمنٹ پیسے اکٹھے کر لیتی ہے تھرو ٹیکسز and through other means as well, which we are going to see, then it has to distribute these finances, the money that it has collected, it has to distribute it to the provinces. اور provinces کو کس طرح سے شیئر دیا جاتا ہے اس کی ہم بات بھی آگے جب ہم فسکل فیڈرلزم کی بات کریں گے تو اس میں کریں گے. لیکن یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ provinces کو on certain basis پیسہ ایلوکیٹ کرتی ہے, پھر فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ گرانٹس دیتی ہے پروونشل گورنمنٹس کو. اب پروونشل لیول سے جو ٹیکسز ہوتے ہیں, پروونشل ٹیکسز, ان سے جو پیسہ جمع ہوتا ہے پھر پروونشل گورنمنٹ جو ہے وہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹس کو پیسہ جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کرتے. تو پبلک فائنینس میں یہ جو ڈفرنٹ ٹیئرز آف گورنمنٹ ہیں, the 3 tiers of the government, the intergovernmental financial relationships are very important. اب ہم دیکھتے ہیں کہ کون سے کمپوننٹس جو ہیں وہ پبلک فائنینس کے ایریا میں فال کرتے ہیں. تو سب سے پہلے جو کمپوننٹ ہے پبلک فائنینس کا وہ ہے پبلک ریونیو. اور پبلک ریونیو جو ہے اس سے مراد یہ ہے کہ what are the various sources from where the government collects its money. وہ کون سے مختلف ذرائع ہیں جہاں سے گورنمنٹ کو انکم حاصل ہوتی ہے. اور پہلا جو ذریعہ ہے آف کورس دیٹ از تھرو ٹیکسیشن اینڈ اٹس افیکٹ آن دی اکانومی. تو جب ہم پبلک فائنینس کے خاص طور پہ پبلک ریونیو یا ریونیو ریزنگ یا ریونیو جنریشن یا ریسورس موبلائزیشن, یہ مختلف الفاظ استعمال ہوتے ہیں پبلک فائنینس میں جب ہم اس کی بات کرتے ہیں. تو یہ ٹیکسیشن اور اس کے جو اثرات ہیں اکانومی پہ یہ سب ایریاز ہیں جو بتائے گئے ہیں. سو ریونیو ریزنگ میں سب سے پہلے جو گورنمنٹ کی سورس آف انکم ہے وہ کیا ہے, وہ ہے دیٹ از تھرو ٹیکسیشن اینڈ اٹس امپیکٹ آن دا اکانومی. دوسرا جو انکم کا ذریعہ ہے گورنمنٹ کا وہ ہے نان ٹیکس ریونیوز. اور نان ٹیکس ریونیوز کیا ہوتے ہیں؟ نان ٹیکس ریونیوز وہ ہیں جس طرح سے گورنمنٹ کسی چیز پہ کچھ فی حاصل کرتی ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ ٹریفک کا سگنل وائلیٹ کریں تو جو آپ کو فائن ہوتا ہے اس سے جو پیسہ ہے دیٹ گوز ان دی گورنمنٹ ٹریجری. اسی طرح سے جب ہم پاسپورٹ بنواتے ہیں وی گیو سم منی ٹو دی گورنمنٹ, that again goes into the treasury, but this is not a tax. This is a kind of a non-tax revenue that there are certain services that the government provides and it charges for providing those services. تو ان کو کہا جاتا ہے نان ٹیکس ریونیوز. تیسرا جو ریونیو کا ایریا ہے وہ ہے پبلک ڈیٹ پرابلمس, اینڈ پبلک ڈیٹ از اے سورس آف انکم. پبلک ڈیٹ کیا ہے؟ یہ ہے جو قرضہ گورنمنٹ لیتی ہے یعنی بورو کرتی ہے. اور گورنمنٹ کی جو بوروئنگ ہے وہ اس کی عام طور پہ 2 میجر سورسز آف بوروئنگ ہیں. ایک ہے ایکسٹرنل بوروئنگ اور دوسری ہے انٹرنل بوروئنگ. ایکسٹرنل بوروئنگ سے مراد ہے وہ رقم جو گورنمنٹ ریز کرتی ہے
आउटसाइड द कंट्री, यानी या तो वो रेज़ करती है इंटरनेशनल फाइनेंशियल सिस्टम से, या वो रकम जो गवर्नमेंट को हासिल होती है कर्ज़े के ज़रिए इंटरनेशनल एजेंसीज से। और आपने मशहूर इंटरनेशनल एजेंसीज जिनका नाम आपने सुना होगा वो है वर्ल्ड बैंक, इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड और दूसरा है एशियन डेवलपमेंट बैंक। ये तीन बड़े अदारे हैं जो कि डेवलपिंग कंट्रीज़ की हुकूमतों को सॉफ्ट लोन्स जो हैं वो प्रोवाइड करते हैं, और ये लोन्स जो होते हैं ये डेवलपमेंट के मकसद के लिए इस्तेमाल होते हैं। यानी अगर किसी गवर्नमेंट ने डैम्स बनवाने हैं या ब्रिजेस कंस्ट्रक्ट करवाने, इंफ्रास्ट्रक्चर में को डेवलप करने के लिए इस्तेमाल होते हैं ये रकम जो आती है, और ये एक सोर्स होगी। दूसरी सोर्स जो इंटरनल सोर्स है वो है कि गवर्नमेंट बोरो करती है अपने ही बैंकिंग सिस्टम से। गवर्नमेंट का अपना बैंकिंग सेक्टर है, और अब तो काफ़ी जो बैंकिंग सिस्टम है वो प्राइवेट सेक्टर में भी है, और फॉरेन बैंक्स भी जो हैं वो भी फंक्शन कर रहे हैं मुल्क में। लेकिन गवर्नमेंट के अपने भी कुछ बैंक्स हैं काफ़ी प्राइवेटाइज हो चुके हैं या डीनेशनलाइज हो चुके हैं। लेकिन ये है कि जो इंटरनल बैंकिंग सिस्टम है या कैपिटल मार्केट्स हैं वहाँ से भी हुकूमत पैसा जो है वो बोरो करती है। तो बेसिकली गवर्नमेंट की जो सोर्स ऑफ इनकम है या जहाँ से वो सर्विसेज की कॉस्ट पूरी करती है वो तीन मेजर सोर्सेज हैं। एक है टैक्सेशन जहाँ से रिसोर्सेज जनरेट होती हैं, दूसरा है नॉन टैक्स रेवेन्यू, और तीसरा है बोरोइंग कह ले या उसको डेट कह ले। दूसरा जो एरिया है पब्लिक फाइनेंस का बहुत अहम एरिया है और वो है पब्लिक एक्सपेंडिचर। पब्लिक एक्सपेंडिचर का एरिया जो है ये जब भी पब्लिक फाइनेंस को हम स्टडी करते हैं तो उसमें ये चीज़ देखना या जानना बहुत ज़रूरी होता है कि गवर्नमेंट ने जो इतने इनकम रेज़ की है उसका इस्तेमाल जो है वो क्या है, किस तरह से हो रहा है, एंड हाउ इज़ गवर्नमेंट इम्प्लीमेंटिंग द मनी दैट इट हैज़ generated. So it is through public expenditure government participates and contributes to the financial flows of the economy. It is a tool for implementing welfare and other policies. So government की expenditure policy जो है ये एक बहुत अहम पॉलिसी है जिसको समझना और एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है। यानी एज ए सिटीज़न आपके जहन में जब गवर्नमेंट सिटीजन्स को टैक्स करती है या इवन व्हेन द गवर्नमेंट बोरोज फ्रॉम इंटरनेशनल एजेंसीज लाइक वर्ल्ड बैंक, IMF और एशियन डेवलपमेंट बैंक, और दैट इज़ अ लोन एंड अगेन दैट्स अ सॉफ्ट लोन, तो जो सिटीजन्स हैं उनके जहन में ये सवाल ज़रूर आता है कि इतना पैसा जो बोरो किया जा रहा है या टैक्सेस के थ्रू गवर्नमेंट कलेक्ट कर रही है तो वो उसको खर्च कैसे कर रही है, राइट? यानी किन चीज़ों पे गवर्नमेंट जो है उसका एक्सपेंडिचर ज़्यादा है। तो इसमें जब हम पब्लिक एक्सपेंडिचर एनालिसिस करते हैं तो उसमें हम ये देखते हैं, यानी जब हम बजट को एनालाइज करेंगे तो गवर्नमेंट के सबसे ज़्यादा एक्सपेंडिचर जो है किन एरियाज़ में है, और ये किसी भी सिटीज़न के इंटरेस्ट का है कि गवर्नमेंट जो पैसा कलेक्ट कर रही है उसको स्पेंड कैसे कर रही है। तीसरा एरिया है फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन, और फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन का जो मेन फोकस है वो है बजटिंग के ऊपर कि गवर्नमेंट बजट कैसे बनाती है, कैसे बजट अप्रूव होता है और कैसे वो इम्प्लीमेंट होता है। तो फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो एक अहम एरिया है जिसमें गवर्नमेंट की बजट और उसकी इम्प्लीमेंटेशन और उसकी जो अप्रूवल का सिस्टम जो है वो क्या है, और ऑडिट किस तरह से गवर्नमेंट करती है। और बहुत अहम चीज़ है कि गवर्नमेंट के जो पैसे आवाम से कलेक्ट करके जो स्पेंड करती है उसमें एक अहम पहलू है ऑडिट का। तो ये तीसरा अहम एरिया है पब्लिक फाइनेंस का जिसको फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन भी कहते हैं, और इसका जो एक और नाम है, बाज़ दफ़ा इसको पब्लिक बजटिंग का नाम भी दिया जाता है। अगेन ईच एरिया which the government which is covered under public finance is an area in itself, and
a lot of in-depth work is done in each particular area. یعنی جو لوگ ریسرچ کرتے ہیں یا جو لوگ اس کو ان ڈیپتھ انالائز کرتے ہیں، یہ اتنے بڑے ہیوج ایریاز ہیں کہ ان کو یوں کہا جائے کہ اگر ان کو ایک کورس یا سیمسٹر کورس بنا دیا جائے تو وی ول ناٹ بی ایبل ٹو انڈرسٹینڈ دی کمپلیکسٹی. بٹ ہیئر فار دا سیک آف کنوینئنس وی آر سیئنگ کہ گورنمنٹ کے جو پبلک فائنینس کا فائنینشیل ایڈمنسٹریشن جو ہے دیٹس این امپورٹنٹ ایریا، اور یہ اس میں اس کا بہت ہی جو اہم پہلو ہے وہ بجٹنگ میں اس کا کانسٹیٹیوشنل پہلو ہے. چوتھا ایریا یا کمپوننٹ جو ہے پبلک فائنینس کا وہ ہے واٹ از دا ریلیشن شپ آف دی ویریس گورنمنٹ، یعنی فیڈرل فائنینسز جس کو کہا جاتا ہے یہ ایریا ہے. ایز اٹ سیز دا فیڈرل فائنینسز اٹ اسٹڈیز دا ملٹی لیئر سسٹم آف گورنمنٹ which necessitates a division of functions and resources between the layers of government and intergovernmental relations. اب آپ اس ورڈ سے گھبرائیے نہیں کہ لیئرز آف گورنمنٹ وہی ہیں جن کی ہم نے ملٹی لیئر کی بات کی، ڈفرینٹ لیولز آف دا گورنمنٹ کی بات کی. یہ بہت سے پہلوؤں سے ایک پہلو سے دیکھا جائے تو ایک بہت اہم سبجیکٹ اس لحاظ سے ہے یا کمپوننٹ اس لحاظ سے ہے کہ جو جس طرح سے ریسورسز ڈسٹریبیوٹ کی جاتی ہیں پروونسز کو، اس میں نہ صرف فائنینسز انوالوڈ ہوتے ہیں بلکہ اس میں جو چیز اہم ہے وہ یہ ہے کہ ہاؤ ڈو دی ویریس پروونسز پرسیو دیٹ دی فیڈرل گورنمنٹ از ٹریٹنگ دیم. تو اس میں نہ صرف اکنامکس انوالوڈ ہے بلکہ اس میں بہت سی پالیٹکس کہا جائے وہ بھی انوالوڈ ہوتی ہے، اور بہت سے پریشر گروپس جو ہیں وہ اپنا اپنا کردار جو ہیں وہ پلے کرتے ہیں کہ ریسورسز جو ہیں ڈفرینٹ گورنمنٹس کو کیسے ڈسٹریبیوٹ کی جائیں. اب ہم جس چیز کو دیکھیں گے وہ ہے کہ پبلک فائنینس میں اور پرائیویٹ فائنینس میں سملیرٹیز اور ڈس سملیرٹیز کیا ہیں. And it says that public finance means the financial problems of individual economic unit, a household, a shop, a firm, etc. Private finance does not form part of government, and we will look at similarities and dissimilarities that come into interplay. اب یہاں پر جو ڈفرینشیٹ کیا گیا ہے بٹوین پبلک اینڈ پرائیویٹ کو ایک انڈیویجول یونٹ تصور کیا گیا ہے. یعنی پرائیویٹ میں آپ ہاؤس ہولڈ کو بھی لے سکتے ہیں، انڈیویجول فرم کو بھی لے سکتے ہیں، انڈسٹری کو بھی لے سکتے ہیں، اور ایک شاپ بھی جو ہے وہ بھی ایک پرائیویٹ کنسرن ہے. اور اگرچہ جب انکم کا کوشچن ارائز ہوتا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کس طرح سے انکم جنریٹ کرتا ہے اور پبلک سیکٹر کس طرح سے انکم جنریٹ کرتا ہے، تو دونوں کی اس میں فرق ہے، لیکن ان میں کچھ چیزیں جو ہیں وہ کامن بھی ہیں. اس میں سملیرٹیز کیا ہیں جو پرائیویٹ سیکٹر اور پبلک سیکٹر میں ہیں. اب دیکھیں کہ جو پرائیویٹ سیکٹر ہے اس کا کام کیا ہے. پرائیویٹ سیکٹر جو ہے اٹ پروڈیوسز گڈز اینڈ سروسز، رائٹ، اور یہ گڈز اور سروسز پروڈیوس کرنے کے لیے اس کو کچھ وسائل چاہیے ہیں. اسی طرح سے جو گورنمنٹ ہے اس کو بھی وہ بھی گڈز اور سروسز پروڈیوس کرتی ہے، جنریٹ کرتی ہے، اس کے لیے بھی اس کو وسائل چاہیے. جیسے آپ سلائیڈ میں دیکھ رہے ہیں اٹ سیز دیٹ ماڈرن اکانومیز آر مانیٹائزڈ. دیٹ مینس مانیٹائزڈ کا مطلب ہے کہ جو ماڈرن اکانومیز ہیں وہ کس چیز پہ فنکشن کرتی ہیں؟ ایکسچینج آف منی. یعنی وین وی بائی گڈس وی get those goods when we pay some money in the form of money. So the modern economies are monetized. جب یہ monetized ہے تو both private sector and the public sector are engaged in these activities in the sense that they are producing, and both need resources for the production of the goods and services. So in that sense both are exchanged, both are engaged in exchanging goods. یعنی اکانومی میں دونوں سیکٹرز جو ہیں وہ گڈز اور سروسز ایکسچینج کرتے ہیں، اور جب وہ گڈز دیتے ہیں تو اس کے ریٹرن میں پیسہ جو ہے وصول کرتے ہیں. تو اس طرح سے یوں کہا جا سکتا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر اور پبلک سیکٹر جو ہے دے بوتھ ہیو ون
thing in common, and that is of investment and saving. Now जब गवर्नमेंट ने गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस करनी है उसके लिए उसको पैसा जो है जनरेट करना है, यानी उसने money create करनी. The government has to create money, even the private sector has to create money. And when they create money, the government, which raises money through loans, makes payment, and similarly private economic unit lends money, borrows, receives payments and make payments. यानी वो कुछ चीज़ें जो हैं सेल करती, इवन गवर्नमेंट सेल्स सर्टन गुड्स एंड सर्विसेज और उसके रिटर्न में वो कुछ पैसा जो है वो लेती है. इसी तरह से पब्लिक सेक्टर को भी और प्राइवेट सेक्टर को भी गुड्स प्रोड्यूस करने के लिए बोरो करते हैं, यानी दे लेंड मनी एंड दे गिव आउट मनी, एंड इन दिस वे दे आर वेरी मच सिमिलर. लेकिन इसमें एक चीज़ जो दोनों में कॉमन है कि वसाइल महदूद होते हैं, क्योंकि मोनेटाइज्ड है जो ख़ास तौर पे जो कैपिटल है और दूसरे भी जो वसाइल है वो महदूद होते हैं. तो उन दोनों में जो कॉमन चीज़ है वो वसाइल का महदूद होना है, और दूसरी चीज़ जो इसमें कॉमन है जो हमने यहाँ पे देखी वो ये है कि दोनों गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस करती हैं और दोनों जो हैं दे आर परफॉर्मिंग एन एक्सचेंज फंक्शन, यानी गुड्स को एक्सचेंज करते हैं विद इन द इकोनॉमी. You produce certain goods, you sell them in the economy and you get money in return of it. And when you have to produce those goods, for producing those goods, you have to borrow money, and sometimes you give out money, you lend money within the economy. So इस सेंस में जो दोनों सेक्टर्स हैं उनकी एक कॉमनैलिटी है, यानी ये, लेकिन इनकी जो कॉमन फैक्टर्स हैं वो महदूद है, यानी आपस में जो सिमिलैरिटीज़ हैं वो बहुत कम हैं बनिस्बत इसके कि इनकी जो डिससिमिलैरिटीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा है. अब हम डिससिमिलैरिटीज़ को देखते हैं कि किस तरह से पब्लिक सेक्टर डिफरेंट है फ्रॉम द प्राइवेट सेक्टर. सो प्राइवेट इकोनॉमिक यूनिट हैज़ टू लिव विद इन इट्स ओन मीन्स, एंड इट्स डेफिसिट बजटिंग कैन बी ओनली फॉर लिमिटेड टाइम पीरियड. It can accumulate outstanding debt liabilities up to a limit. यहाँ पे इस बात की वजाहत करना ज़रूरी है कि जो प्राइवेट इकोनॉमिक यूनिट है अगर उसने मनी बोरो करनी है, राइट, सबसे बड़ी जो डिससिमिलैरिटी बिटवीन पब्लिक और प्राइवेट की है कि जो प्राइवेट सेक्टर है उसको आम तौर पे अपने मीन्स में रहना होता है. यानी अगर प्राइवेट यूनिट जो है, अगर इसकी मिसाल हम यूँ ले लें कि मिसाल के तौर पे हाउस होल्ड है, हाउस होल्ड को पता है कि उसकी जो आमदन है वो महदूद है, तो वो कर्ज़ा उस हद तक लेगा जितनी उसकी आमदन है. उससे ज़्यादा कर्ज़ा लेना जिसको वो पे बैक नहीं कर सकता हाउस होल्ड, वो कर्ज़ा नहीं लेगा. लेकिन यहाँ पे गवर्नमेंट थोड़ी सी डिफरेंट है. गवर्नमेंट का जो फ़र्क है प्राइवेट सेक्टर से, वो फ़र्क ये है कि गवर्नमेंट जो है वो को इस चीज़ पे अपनी आमदन के ऊपर डिपेंड नहीं करना पड़ता. प्राइवेट यूनिट जो है वो अपने वसाइल देखकर उतना ही बोरो करेगा, लेकिन गवर्नमेंट जो है उसके लिए ये ज़रूरी नहीं है कि वो उतना ही बोरो करे जितनी उसकी आमदन है. दैट कैन गो बियॉन्ड इट. और जैसे आप देखें कि अगर आप अखबार पढ़ते हैं, जो कि मैं आपको अक्सर इस चीज़ की कहती हूँ कि मुख्तलिफ़ ममालिक जो हैं, ख़ास तौर पे सबसे बड़ा जो मुल्क है दुनिया का यानी USA, इसका सबसे ज़्यादा बजट डेफिसिट है, यानी सबसे ज़्यादा इसके ऊपर इसका डेट है, डेफिसिट, बजट डेफिसिट सबसे ज़्यादा है. तो ये सिर्फ इस बात को इलस्ट्रेट करता है कि हुकूमतें जो हैं वो अपने मीन्स से कहीं ज़्यादा रकम जो है वो बोरो कर सकती हैं. इसके अलावा जो चीज़ अहम है हुकूमतों के लिए और शायद प्राइवेट सेक्टर के लिए नहीं है कि गवर्नमेंट जो है वो बहुत डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ बोरोइंग है, राइट. यानी गवर्नमेंट को सिर्फ ये नहीं है कि वो बैंक से जाके कर्ज़ा ले ले. गवर्नमेंट जो है कि बहुत मुख्तलिफ़ तरीके हो सकते हैं, यानी वो प्राइवेट बैंकिंग सेक्टर के पास भी जा सकती है. और जैसे आप ये बात की
کہ انٹرنیشنل ایجنسیز کے پاس بھی جا سکتی ہے اپنا قرضہ لینے کے لیے. اور اسی طرح سے جو اور اہم چیز ہے ناٹ اونلی کہ فارمز آف بوروئنگ گورنمنٹ کی مختلف ہوتی ہیں, مختلف قسم کی بوروئنگز گورنمنٹ کر سکتی ہے, مختلف اداروں سے گورنمنٹ بورو کر سکتی ہے, بلکہ کافی حد تک حکومت کے اختیار میں ہوتا ہے کہ وہ کس انٹرسٹ ریٹ پر, یعنی کس جو انٹرسٹ ہے اس پہ کس انٹرسٹ ریٹ پر قرضے کو وہ لے گی. آپ دیکھیں کہ ہم بات کر رہے تھے کہ جب انٹرنیشنل ایجنسیز لائک ورلڈ بینک, IMF یعنی انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک یعنی ADB, یہ ان ایجنسیز سے جب حکومتیں قرضہ لیتی ہیں, خاص طور پہ ڈیولپنگ کنٹریز کی حکومتیں جب قرضہ لیتی ہیں تو یہ عام طور پہ سافٹ لونز ہوتے ہیں. سافٹ لون سے مراد ہے کہ یہ عام مارکیٹ انٹرسٹ ریٹ سے کافی کم ہوتے ہیں, اور عام طور پہ جو سافٹ لون ہے 5% اور لیس دین 5%. تو یہ تو ایک بات ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ انٹرسٹ ریٹس جو ہیں ان کو کم انٹرسٹ ریٹ پہ قرضہ لے سکتی ہیں. دوسرا یہ کہ مختلف قسم کے قرضے جو ہیں فارمز آف لونز جو ہیں وہ لے سکتی ہیں. اور تیسری بات جو بڑی اہم بات ہے وہ ہے کہ گورنمنٹ کی ایک کریڈٹ وردینس ہوتی ہے. یعنی کریڈٹ وردینس سے مراد یہ ہے کہ پیپل ٹرسٹ دی گورنمنٹ, trust in the sense that they know that the government are going to stay and they are not going to falter on their commitments. یعنی اگر انہوں نے یہ ایک کوئی MOU یا اگریمنٹ سائن ہوا ہوا ہے کہ قرضہ اتنے پیریڈ میں اتارا جائے گا, تو وٹ ایور اٹ از دی گورنمنٹ آر گوئنگ ٹو اسٹے اینڈ دے ول ری پے دا لون, دے کین ناٹ فالٹر آن ری پیئنگ دا لون. تو ان کی ایک کریڈٹ وردینس ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو دی پرائیویٹ سیکٹر, جس کو سمجھا جاتا ہے کہ شاید وہ اتنا کریڈٹ وردی نہیں ہے, یعنی اس کے اوپر اعتماد یا ٹرسٹ جو ہے وہ اتنا زیادہ نہیں ہوتا ایز کمپیئر ٹو جو گورنمنٹ ہے. تیسری جو اہم ڈفرینس ہے وہ ہے کہ گورنمنٹ کین کریٹ کرنسی, اور اس کو آئیٹیلکس میں لکھا ہے سلائیڈ میں, لیگل ٹینڈر کرنسی. اس سے کیا مراد ہے لیگل ٹینڈر کرنسی؟ یعنی گورنمنٹ کین کریٹ منی. اب آپ نے یہ سنا ہوگا کہ یہ بڑی عام سی بات ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ نوٹس پرنٹ کرتی ہے, یعنی یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے یا گورنمنٹ کے کنٹرول میں ہے کہ اس نے کتنی کرنسی جو ہے پرنٹ کرنی ہے. اب اگر گورنمنٹ کے ایکسپینڈیچرز بڑھ رہے ہیں تو اس میں عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ گورنمنٹ ہر سال جو ہے ایک اماؤنٹ آف منی اٹ کین پرنٹ. اب اس میں اگر ہم اکنامکس کی سینس میں جائیں, اور اکانومسٹ اس پہ بہت ڈبیٹ کرتے ہیں کہ گورنمنٹ کو یہ کرنسی پرنٹ کرنے کا اختیار نہیں ہونا چاہیے, یا اگر اختیار ہے گورنمنٹ کو تو یہ چیز سامنے ضرور رکھنی چاہیے کہ اس کے اوپر ریسٹرکشن ہو. ریسٹرکشن اس سینس میں کہ گورنمنٹ یہ نہ کرنا شروع کر دے کہ ایک ان لمیٹڈ اماؤنٹ آف کرنسی جو ہے وہ پرنٹ کر کے مارکیٹ میں آ جائے گی, کیونکہ اگر گورنمنٹ ایسا کرے گی کہ کرنسی کو ایک کی کوئی لمٹ یا ریسٹرکشن نہیں رکھے گی, تو جب کرنسی زیادہ ہوگی, پیسے کی سپلائی جو ہے کرنسی کی زیادہ ہوگی, تو پھر جو پرائسز ہیں وہ بڑھنی شروع ہو جاتی ہیں. دیر از ٹو مچ آف منی اینڈ ٹو فیو گڈس دیٹ منی کین بائی. سو اس کے اپنے فال آؤٹس ہوتے ہیں. لیکن یہاں پہ ہم جس چیز کا ذکر کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ صرف گورنمنٹ کو اختیار ہے اور پرائیویٹ سیکٹر کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ اس طرح سے کرنسی کو پرنٹ کرے. اور یہاں پہ ایک بہت بڑا جو ہے دونوں سیکٹرز میں ہمیں فرق نظر آتا ہے. اب جو چوتھا ڈفرینس ہے وہ ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ کیا فالو کرتا ہے, دا پرنسپل آف مارکیٹ, اور گورنمنٹ جو ہے وہ کون سا پرنسپل فالو کرتی ہے, پرنسپل آف بجٹ. آپ کے ذہن میں یہ کوشچن آئے گا کہ ان دونوں میں کیا فرق ہے, کہ بجٹ پرنسپل میں اینڈ دا پرنسپل آف مارکیٹ. یہ بڑا اسٹینڈرڈ جواب اس کا یہ ہے کہ بجٹ جو ہے, جیسے بہت سی باتیں اگر آپ ڈفرینسز کو دیکھیں تو ہمیں یہ بات سامنے آتی ہے کہ بجٹ کا پرنسپل یہ, گورنمنٹ کے بجٹ کا پرنسپل یہ ہے کہ وہاں پہ گورنمنٹ
रिसोर्सेज जनरेट करेगी या वहाँ पे गवर्नमेंट स्पेंड करेगी जहाँ पर गुड्स और सर्विसेज की कमी है, और गवर्नमेंट जो है वो इस चीज़ को नहीं देखेगी कि जो आया इस जहाँ पे गवर्नमेंट इन्वेस्ट कर रही है या पैसा लगा रही है वहाँ पे रिटर्न कितना है या प्रॉफिट कितना है। यानी फ़र्क बजट प्रिंसिपल में और मार्केट प्रिंसिपल में ये है कि प्रॉफिट इज़ नॉट द पर्पस ऑफ द गवर्नमेंट, राइट, और प्रॉफिट इज़ द पर्पस ऑफ द प्राइवेट सेक्टर। तो प्राइवेट सेक्टर जो है वो वहीं इन्वेस्ट करेगा जहाँ पे उसके रिटर्न्स ज़्यादा हैं या जहाँ पे उसका प्रॉफिट ज़्यादा है। गवर्नमेंट वहाँ पे पैसा लगाएगी जहाँ पे उसने लोगों की वेलफेयर को देखना है या जहाँ पे वो समझती है कि पैसा लगाना जो है वो ज़रूरी है। ये एक बड़ा फंडामेंटल डिफरेंस है बिटवीन द पब्लिक सेक्टर एंड द प्राइवेट सेक्टर या बिटवीन द पब्लिक फाइनेंस एंड द प्राइवेट फाइनेंस। तो हम यहाँ पे एक ये बात इस चीज़ की कर रहे हैं कि इन दोनों में सिमिलैरिटीज़ क्या है और डिससिमिलैरिटीज़ क्या हैं, और हमने यहाँ पे 4 बेसिक डिफरेंसेस जो हैं बिटवीन दी प्राइवेट फाइनेंस एंड बिटवीन दी पब्लिक फाइनेंस जो हैं वो बताए हैं। यहाँ पे आपको अब तक ये चीज़ वाज़ा हो गई होगी कि जो 2 सेक्टर्स हैं, जो 2 बड़े सेक्टर्स हैं इकॉनमी के, यानी प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर, अगरचे इंडिपेंडेंटली रन करते हैं लेकिन जो इनमें जो इंटरेक्शन है या जिस तरह से वो एक दूसरे को असरअंदाज होते हैं वो वहाँ पर मौजूद है। यानी फ़र्क इनमें है लेकिन दे डू हैव द इफ़ेक्ट ऑन ईच अदर एंड दे इंटरैक्ट विद ईच अदर बिकॉज there are many goods and services that the government purchases from the private sector, and there are many the fiscal policies, the monetary policy of the government influences the functioning and working of the private sector. यहाँ पर एक पॉइंट और जो है वो रेस किया जाएगा, वो ये है कि गवर्नमेंट जो है वो अगेन ये इसमें है कि गवर्नमेंट जो है उसका लॉन्ग टर्म व्यू है और प्राइवेट सेक्टर का जो है वो शॉर्ट टर्म व्यू है। गवर्नमेंट उन जगहों पे इन्वेस्ट करेगी जहाँ पर प्रेजेंट में उस यानी इन नियर फ्यूचर में या मौजूदा हालात में उसके फौरी नताइज नहीं होंगे, राइट। यानी और हम अक्सर इस चीज़ की मिसाल देते हैं जो एजुकेशन है। एजुकेशन एक ऐसा सेक्टर है जिसके इमीडिएट रिटर्न्स नहीं होते हैं, यानी इमीडिएटली एजुकेशन के रिटर्न्स जो हैं वो तकरीबन 10 या 15 साल में होते हैं, या और इंफ्रास्ट्रक्चर की इन्वेस्टमेंट जो है वो इमीडिएट रिटर्न्स नहीं देती, और गवर्नमेंट जो है उसका लॉन्ग टर्म विजन है और प्राइवेट सेक्टर का जो है वो शॉर्ट टर्म विजन है, राइट। सो इसमें ये एक और इजाफा कर लें इस फ़र्क में कि प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर के फ़र्क में एक और है कि शॉर्ट टर्म विजन ऑफ द प्राइवेट सेक्टर एंड ए लॉन्ग टर्म विजन, ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट ऑफ द गवर्नमेंट एंड शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट फॉर दी। लेकिन यहाँ आप इससे ये हरगिज़ मतलब डेराइव ना कीजिएगा कि प्राइवेट सेक्टर सिर्फ शॉर्ट टर्म में फंक्शन करती है। यहाँ पे इस चीज़ का कहना ये मकसद है कि गवर्नमेंट की जो इन्वेस्टमेंट हैं उसके असरात तकरीबन आप यूँ कह लें कि 15 या 10 या 15 साल या इवन बियॉन्ड दैट जो है उसके बाद पता चलते हैं। सो गवर्नमेंट लुक्स इन ए मच longer term as compared to private sector. Again, government levies taxes, the private sector cannot levy taxes. Government can confiscate property, government can confiscate goods, and whereas the private sector does not have this authority of confiscating goods and levying taxes. ये भी एक बहुत बड़ा फ़र्क है between the private and public sector. Again, these are the important differences that we have talked about between the public and private sector, और ये इसके अलावा भी बहुत से जो है फ़र्क हो सकते हैं, लेकिन अभी जो हमने जिनकी बात की ये एक मेजर डिफरेंसेस हैं between the public and private sector. अब ये एक क्वेश्चन जहन में आता है, और ये आज की डिबेट नहीं है, ये बहुत पुरानी डिबेट है
کہ کیا گورنمنٹ کو اکنامک ایریا میں انٹروین کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. کلاسیکل اکانومسٹ جو ہیں انہوں نے ہمیشہ یہ تصور کیا کہ مارکیٹ جو ہے وہ ہمیشہ از مور ایفیشینٹ دین دی گورنمنٹ سیکٹر, اور اسی فلسفی کی بنیاد پر یہ بات مختلف ادوار میں ڈبیٹ ہوتی رہی کہ گورنمنٹ کو اپنی ایکٹیویٹیز جو ہیں اکنامک سیکٹر میں کم کرنی چاہیے, کیونکہ گورنمنٹ جو ہے پرائیویٹ سیکٹر کے مقابلے میں اتنی ایفیشینٹ جو ہے نہیں ہو سکتی. لہٰذا آپ جب اکنامک ہسٹری پڑھیں تو یہ ڈبیٹ آپ دیکھیں گے, اور آج بھی یہ ڈبیٹ جو ہے وہ جاری ہے کہ گورنمنٹ کو کس حد تک پرائیویٹ سیکٹر میں یا مارکیٹ میں انٹروین کرنا چاہیے. لیکن یہ سوال اس لیے یہاں پر اٹھایا گیا ہے کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ حکومت کی ذمہ داری ہے اور اس کا اور گورنمنٹ کا اور پرائیویٹ سیکٹر کا فرق ہے, تو اس کو پھر ایک علیحدہ جو ہے رول جو ہے ادا کرنا ہے. لیکن یہ ڈبیٹ جاری رہے گی کہ کیا اکنامک سسٹم جو ہے وہ ہونا چاہیے جس پہ گورنمنٹ جو ہے وہ انٹروین کرے, اور کس حد تک کرے یا نہ کرے, بالکل مارکیٹ کو الاؤ کرے. لیکن مختلف اس کے اوپر ویو پوائنٹس ہیں. آج جو ہم نے ٹاپک کور کیا ہے وہ پبلک فائنینس کا ایریا سمجھنے کی کوشش کی کہ اس کا اسکوپ کیا ہے اور اس کے کمپوننٹس جو ہیں وہ کون کون سے کمپوننٹس ہیں. اور ہم نے جو ہے 4 کمپوننٹس دیکھے کہ جو ایریاز جس کو پبلک فائنینس ٹچ کرتا ہے وہ یہ ہے کہ اٹ سیز دیٹ ہاؤ دا گورنمنٹ ول ریز اٹس ریونیوز, how the government is going to make expenditure, and how what will be the relationship between the various tiers or levels of the government, and finally budget جو ہے وہ گورنمنٹ کس طرح سے بناتی ہے, کس طرح سے اپروو کرتی ہے, کس طرح سے امپلیمنٹ ہوتا ہے. یہ براڈ ایریاز ہیں. پھر ہم نے کچھ بات کی کہ گورنمنٹ کیسے اپنی انکم جو ہے وہ جنریٹ کرتی ہے, اور پھر سملیرٹیز اور ڈس سملیرٹیز دیکھیں پرائیویٹ سیکٹر میں اور پبلک سیکٹر میں. اور پھر ہم نے تھوڑا سا اس بات کے اوپر بات کی کہ جو اکنامک سسٹم ہے اس میں کتنا جو ہے گورنمنٹ کا جو ہے وہ رول ہونا چاہیے. اور یہ ڈبیٹ جو ہے وہ جاری ہے کہ گورنمنٹ کس حد تک پرائیویٹ سیکٹر میں اکانومی میں انٹروین کرے, اس لیے کہ پرائیویٹ سیکٹر کو زیادہ ایفیشینٹ سمجھا جاتا ہے. یہ تصور کیا جاتا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ زیادہ ایفیشینٹ ہے. تو یہ ہم نے آج کا جو ٹاپک ہے اس کو ہم نے پبلک فائنینس کو آج انٹروڈیوس کیا ہے اس 26th لیکچر میں, اور انشاءاللہ باقی جو فالوئنگ لیکچرز ہیں اس کو فالو کریں گے. اس میں ہم جو ایریاز ہیں گورنمنٹ کے جو کمپوننٹس کہہ لیں آپ کو, ریونیو ریزنگ جو ہے آپ نیکسٹ لیکچر میں اس پہ بات کریں گے, اور اسی طرح سے جو اہم ایریاز ہیں ان کے اوپر بات کی جائے گی. تو امید ہے کہ دس واز ناٹ اے ویری کمپلیکس لیکچر. امید ہے کہ آپ چیزوں کو فالو کرتے رہیں گے اور اپنی جو اسٹڈیز ہیں ان کو آپ کنٹینیوسلی وداؤٹ انٹرمیٹنٹ آپ اس کو جاری رکھیں گے. اور ٹل آر نیکسٹ لیکچر ول ٹاک اباؤٹ ادر تھنگس. خدا حافظ.